मकसूद भुट्टर साहब, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, साबका सदर लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन। मकसूद भुट्टर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑनरेबल प्रेसिडियम, मुअज़्ज़ज़ मेंबरान बार, एक तो आज का इजलास रवायती तौर पर हर जुमेरात को होता है, मेरे ख्याल में वो भी एजेंडे में शामिल है, और इसके अलावा 2 करारदाद जो पेश की गई, जो हर हफ्ते हाई कोर्ट बार का इजलास होता है। मैं उसके हवाले से तो फिर आज दोबारा अपनी हाई कोर्ट बार को फिर एक दफ़ा खराज तहसीन पेश करता हूँ कि वो अपने इस मकसद के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए, आइन की बालादस्ती के लिए खड़े हैं, और यही मैं समझता हूँ पाकिस्तान का सबसे पॉपुलर प्लेटफार्म है जो पूरी इस्तकामत के साथ अपने शहरियों के हकूक़ के लिए, इस निज़ाम इंसाफ के लिए खड़ा है। मैं आज फिर उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ। जहाँ तक आज की दोनों रेजोल्यूशंस की बात है, मैं समझता हूँ कि ये दोनों रेजोल्यूशंस भी हमारे उसी मौक़िफ़ के मुताबिक हम इस पे बात करेंगे कि जब रूल ऑफ लॉ होगा, आइन की बालादस्ती होगी, इंसाफ होगा, मेरिट होगा, तो कोई भी शहरी अपने आप को महरूम शहरी महसूस नहीं करेगा। मियाँ वाली को पिंडी हाई कोर्ट के साथ मुंसलिक करने का मामला जो मेरे इल्म में आया वो पिछले कोई 2-3 माह पहले आया। जब मैं उस वक़्त इस्लामाबाद में था तो इस्लामाबाद के कुछ दोस्तों ने मेरे साथ रब्ता किया और मुझे कन्विंस करने की कोशिश की कि मैं लाहौर हाई कोर्ट को इस बात पे, लाहौर हाई कोर्ट बार को इस बात पे कन्विंस करूं कि वो मियाँ वाली को रावलपिंडी बेंच के साथ मुंसलिक करने की मुखालफत ना करें, बल्कि इसकी हमायत करें और चीफ जस्टिस साहब के पास जाएं और इसकी हमायत करें। तो मैंने उन्हें गुजारिश की कि आप सबसे पहले मुझे सेटिस्फाई कर लें। मैं इतना अर्ज़ करूं कि अगर मैं सदर हाई कोर्ट होता तो मैं इसकी मुखालफत करता, तो आप सबसे पहले मुझे कन्विंस करें, फिर मैं हाई कोर्ट बार से ज़रूर बात करूँगा। लेकिन मैं समझता हूँ कि मियाँ वाली के जो लोग हैं, मियाँ वाली के रहने वाले हैं, जब से सी पैक बना है उनके फासले ज़रूर कम हुए हैं रावलपिंडी के साथ। ये वन ऑफ दी एस्पेक्ट है, इस पे सोचो विचार करने की ज़रूरत है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि ड्राइंग रूम में बैठ के आप अचानक एक फ़ैसला कर दें। हाई कोर्ट बार के इल्म में ये नहीं है। मैं आज बिल्कुल गुजारिश कर देता हूँ, मैं जो पिंडी से बिलोंग करते हैं सीनियर जजेस, मैं उनसे भी मिला, उनसे शेयर किया। बिलीव करें किसी एक जज ने भी ये हिम्मत नहीं की, नहीं ऐसा हो ही नहीं सकता कि ये बार, लाहौर हाई कोर्ट बार जो है वो इसकी इजाज़त नहीं दे सकती कि यक जुम्बश कलम जो है वो आप रातों रात मियाँ वाली को उठा के पिंडी के साथ शामिल कर दें। मैंने भी उन्हें एक अपनी तरफ से एक प्रपोज़ल दी, मैं इसको कंसिडर कर लें, शायद इस पर कोई बात आगे चले और आपस में बैठ के मशवरा भी हो जाए। मैंने कहा कि जी हमारे ऑलरेडी 2 ऐसी एग्ज़ाम्पल्स हैं साहिवाल डिवीज़न के हवाले से, साहिवाल डिस्ट्रिक्ट और लोधरा डिस्ट्रिक्ट के हवाले से। साहिवाल डिस्ट्रिक्ट को भी ये ऑप्शन दी गई है कि वो प्रिंसिपल सीट को भी अवेल कर सकते हैं, और इसी तरह लोधरा को भी ये ऑप्शन दी गई है। तो मैंने कहा कि ये इस ऑप्शन के साथ आप लाहौर हाई कोर्ट बार के साथ बैठें, आप हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के साथ ना बैठें, लाहौर हाई कोर्ट के साथ बैठ के। इसलिए मेरे जो आर्गूमेंट्स थे वो ये थे कि जैसे मुझसे पहले जो मुकर्रिरीन हैं उन्होंने ये बात कही भी है कि वो अरसा से लाहौर में सेटल्ड हैं, उनके यहाँ घर हैं, उनके यहाँ ऑफिसेज़ हैं, और इंसान सब कुछ बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन उसके रोज़गार पे कोई हाथ डाले तो वो बर्दाश्त नहीं होता, और वो इस मुश्किल तरीन हालात में।
تو میں نے کہا جی آپ نے ان کو کیٹر کرنا ہے, ان کو بھی تو روم دینا ہے. وہ اچانک اٹھ کے نہ اپنے گھر جو ہیں وہ جا کے واپس میاں والی بنائیں یا نئے سرے سے جا کے پنڈی بنائیں, اپنے بچوں کو وہاں سے اٹھائیں, آفسز بیچیں. تو ان کو آپ نے روم دینا ہے. اور بلیو کریں کہ راول پنڈی کے جو لوگ جو محرک تھے اس سارے معاملے میں, وہ مجھ سے کنونس ہوئے کہ یہ بھٹو صاحب یہ بات شاید تھوڑی پلازیبل ہے کہ آپشن والی بات. لیکن میں آپ سمجھیں کہ شاید میں باعث ہو کے یہ بات کر رہا ہوں. بلیو کریں میں نے اپنے دل سے, مجھ سے شاید یہاں یہ دوست کچھ شاید ناراض بھی ہوں کہ آپ نے یہ پرپوزل کیوں دی. میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جوڈیشری نے سوائے پولیٹکس کے اور کوئی کام نہیں کرنا. نہ انہوں نے انصاف فراہم کرنا ہے اور نہ اپنے شہریوں کو سہولت دینی ہے. یہ بڑھ چڑھ کر صرف پولیٹکس کرتے ہیں. اور یہ فیصلہ بھی ان کا ایک پولیٹیکل فیصلہ تھا. اس پہ نہ تو عام شہریوں کو راضی کرنے کے لیے کیا گیا, یہ صرف پولیٹکس پہ اثر انداز ہونے کی بات کی گئی کہ جب سینئر ججز جو پنڈی سے بلانگ کرتے ہیں وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ ممکن نہیں ہے, تو اس نے کیسے ہمت کر لی. یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کا جو چیف جسٹس ہے اس کا ہر فیصلہ میں سمجھتا ہوں اگر آپ غور سے دیکھیں تو وہ متنازع ہے. وہ کبھی آپ ڈسٹرکٹ جوڈیشری کی بات کریں, آپ عام وکیل کی بات کریں, آپ اس طرح پالیسیز کی بات کریں, یہ ہمیشہ باعث رہا ہے. یہ کبھی وکلا کا حصہ رہا ہی نہیں تھا. اس کو یہ احساس ہی نہیں ہے کہ وکالت جو جب تک احسان نہیں ہوگی تو ڈسپنسیشن آف جسٹس کیسے ممکن ہے. آپ نے اتنے سارے وکلا کو تقسیم کرنے کی کوشش کی, نفرتیں پیدا کرنے کی کوشش کی, آپ نے ان کی تکالیف میں اضافہ کیا. آپ کریں نا, ہمت کریں نا. یہاں سے مطالبے آتے رہے ہیں سرگودا سے بھی, فیصل آباد سے, بنائیں جا کے بینچ. میں کہتا ہوں میں یہاں سپورٹ کرتا ہوں. آپ بنائیں جا کے سرگودا میں بینچ, آپ بنائیں جا کے فیصل آباد میں بینچ, گوجرانوالا میں بھی بنا دیں, سہیوال میں بھی بنا دیں. آپ کو اتنا احساس ہے شہریوں کا, لیکن آپ نہیں بنائیں گے اس لیے کہ وہ آپ کے لیے سوٹیبل نہیں ہے. وہاں آپ کی پولیٹکس نہیں ہے. پولیٹکس آپ کی جہاں چلی وہ بھی آپ کی ذات کی پولیٹکس تھی, یہ ہائی کورٹ کی پولیٹکس نہیں تھی. آپ کو چاہیے تھا فل کورٹ بٹھاتے, فل کورٹ کے ساتھ بیٹھ کے آپ یہ معاملہ ان کے سامنے رکھتے اور ہماری ہائی کورٹ بار کو بلاتے. آپ انہیں کہتے, میں نے کہا جی جائیں پنجاب بار کونسل میں رکھیں ریزولوشن, کوئی رستہ دے. کیسے ہائی کورٹ بار کرے؟ ہائی کورٹ بار کیسے کر سکتی ہے؟ اپنے ان لائرز کا انہوں نے نہیں دیکھنا جو 200-300 لائر دونوں ضلعوں سے یہاں لاہور میں بیٹھے ہیں, ان کے یہاں گھر ہیں, ان کے یہاں بچے پڑھ رہے ہیں, ان کی فیملی سیٹل ہے, وہ یہاں وکالت کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں میں اس حوالے سے ضرور مذمت بھی کرتا ہوں اور ان ریزولوشنز کی تائید بھی کرتا ہوں اور مطالبہ کرتا ہوں ان نوٹیفیکیشنز کو جو ہوا ہے نوٹیفیکیشن بکر کی حد تک, اور اس کو وڈرا کیا جائے اور بکر کے حوالے سے بھی تمام سٹیک ہولڈرز کو اکٹھے بٹھا کے وہ فیصلہ اگر کرنا ہے تو وہ فیصلہ کریں جو سب کو قابل قبول ہو اور جو سب کی سہولت کو مد نظر رکھا جائے. بہت شکریہ جی, تھینک یو ویری مچ.